बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुझसे बहुत से दोस्तों ने ये सवाल किया है कि फैटी लिवर की वजूहात क्या है, या वो क्या वजह है कि जिस वजह से जिगर में चर्बी जमा होनी शुरू हो जाती है। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को मुख्तसरन बताऊंगा कि फैटी लिवर की क्या वजूहात हैं, या वो किन असबाब की वजह से फैटी लिवर बन जाता है, ये जिगर में चर्बी जमा होनी शुरू हो जाती है। तो सबसे बड़ी वजह तो फैटी लिवर की ये है कि अगर आपकी खुराक में चिकनाई वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, मुरगन चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, ये आप खुराक में मीठे का इस्तेमाल बहुत करते हैं, चीनी, गुड़, बेकरी की चीज़ें, मिठाइयाँ, ये इनका इस्तेमाल आप बहुत ज़्यादा करते हैं, या फिर आप अपने खुराक में चावल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, या फिर हाई कार्ब्स आप इस्तेमाल करते हैं, ये फास्ट फूड्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, मायोनीज वगैरह, ये चीज़ वगैरह, इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, या आप बसियार खोरी का आदी हैं, और बसियार खोरी के आप आदी हैं, और आप जितनी आपको ज़रूरत होती है आप उससे ज़्यादा खा लेते हैं, आप अपना हाथ नहीं रोक पाते, और जब आप खाने पे बैठ जाते हैं तो आप ज़रा ज़्यादा मिकदार में खा लेते हैं। तो अगर आपकी खुराक की ये हैबिट्स हैं, ईटिंग हैबिट्स आपकी ये हैं कि आप बसियार खोरी कर लेते हैं, और आपकी खुराक में हाई कार्ब्स ज़्यादा हैं, रिफाइंड शुगर ज़्यादा है, मीठा, चीनी, गुड़, ये अपनी मिठाइयाँ, बेकरी की चीज़ें, या फिर जो अपना सॉफ्ट ड्रिंक्स है उनका इस्तेमाल आप ज़्यादा करते हैं, या फिर आप चाय वगैरह बहुत ज़्यादा पीते हैं लेकिन उसमें चीनी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। मुरक्कन ग़िज़ाएँ आपकी खुराक का ज़्यादा हिस्सा हैं, जिसमें कढ़ाई, कबाब वगैरह, पराठे, मक्खन, ये चीज़ें अगर आप बहुत ज़्यादा करते हैं तो इन वजह से, चूंकि हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट इन चीज़ों की बहुत कम होती है, यानी हमारी बॉडी के लिए जितनी रिक्वायरमेंट है, तो अगर हम जितना भी खाते हैं वो बॉडी अपनी रिक्वायरमेंट तो ले लेती है, लेकिन जितना भी ज़्यादा आपने कार्ब्स खाए होंगे, आपने कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा खाए होंगे, रिफाइंड शुगर ज़्यादा खाए होंगे, मीठा ज़्यादा खाया होगा, चावल का इस्तेमाल किया होगा, या मुरक्कन चीज़ें बहुत ज़्यादा खाई होंगी, जो चर्बी है या जो फैट्स हैं वो अगर आपने ज़रूरत से बहुत ज़्यादा खा ली हैं, तो वो जो एक्स्ट्रा कैलोरीज होती हैं या एक्स्ट्रा ये आपकी चर्बी या कार्ब्स हैं, ये इनसे फैटी एसिड बन जाता है, और वो जिगर में डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है और फैटी लिवर बन जाता है। तो सबसे बड़ी वजह तो फैटी लिवर की है हमारा ईटिंग स्टाइल्स, ईटिंग हैबिट्स, ये सबसे बड़ी वजह है। दूसरी बड़ी वजह है हमारी सेडेंटरी लाइफ, यानी अगर हम सारा दिन बैठ के काम करते हैं, या हमारी जॉब की नोयत ऐसी है कि जो हम बैठ के कर रहे हैं, जिस तरह के ऑफिस का काम है, या जिस तरह के दुकानदार शॉप्स पे लोग जो बैठे होते हैं, दुकानदार होते हैं, या फिर वो ज्यादातर उन पे कंप्यूटर पे बैठे हुए लोग हैं जो कि बैठकर वो काम कर रहे होते हैं, या इसके अलावा वो ज्यादातर उनकी वो बिजनेसमैन होते हैं जो टेलीफोनिकली काम करते हैं, ज्यादा उनको मूवमेंट नहीं करते। तो इन वजूहात की वजह से फैटी लिवर बनता है, क्योंकि जितनी हम इंटेक करते हैं, जितनी हम खुराक खाते हैं, जितना हम कैलोरीज लेते हैं, उतना हम इस्तेमाल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो एक्स्ट्रा कैलोरीज फैटी लिवर का बायस बनती हैं। अगर हम सेडेंटरी लाइफ के साथ साथ, अगर हम एक लेक ऑफ एक्सरसाइज है, हम एक्सरसाइज के लिए, फिजिकल एक्टिविटी के लिए टाइम नहीं निकालते, जिस तरह के मैंने पिछली वीडियोस में भी कहा था कि हमें रोजाना आधा घंटा, 40-45 मिनट, हफ्ते में कम से कम 5 दिन फिजिकल एक्टिविटी करनी है, मिनिमल, यानी कम से कम इतनी फिजिकल एक्टिविटी तो चाहिए। लेकिन अगर हमारी यही एक्टिविटी नहीं है, हम मोबाइल पे काम कर रहे हैं, रिमोट्स पे अपने इलेक्ट्रिक घर में, ऑफिस में अप्लायंसेस चलाते हैं, गाड़ी से घर से निकल के गाड़ी में बैठते हैं, गाड़ी से जाके ऑफिस में जाते हैं, वहाँ लिफ्ट के जरिए ऊपर जाते हैं, चेयर पे बैठते हैं, वापसी पे लिफ्ट के जरिए नीचे आते हैं, गाड़ी में बैठते हैं, घर में पहुंचते हैं। तो अगर हमारी ये लाइफ स्टाइल है, तो इस लाइफ स्टाइल से भी फैटी लिवर बनता है।
تو ایک تو ایٹنگ ہیبٹس، دوسرا لائف سٹائل، سیڈنٹری لائف سٹائل، تیسری بڑی وجہ وہ ہے انسولین ریزسٹنس یا میٹابولک سنڈروم۔ میٹابولک سنڈروم پہ پہلے ہی میں ایک ویڈیو کر چکا ہوں کہ یہ اس میں انسولین ریزسٹنس ہوتی ہے، باڈی انسولین کو استعمال نہیں کر پاتی، تو میٹابولک سنڈروم میں وزن بڑھ جاتا ہے، موٹاپا آ جاتا ہے، بلڈ پریشر کی بیماری ہو جاتی ہے، شوگر کی بیماری ہو جاتی ہے، یورک ایسڈ کی بیماری ہو جاتی ہے، خون میں کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسرائڈز کا لیول بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ میٹابولک سنڈروم کے 4-5 کمپوننٹس ہیں، ان میں سے کوئی بھی کمپوننٹ موجود ہو، ایک ہو، دو ہو، تین ہو یا سارے ہوں، تو ان میٹابولک سنڈروم کے مریضوں کو یا انسولین ریزسٹنس کے مریضوں کو بھی فیٹی لیور ہو جاتا ہے۔ میٹابولک سنڈروم عموماً یہ فیمیلیل جاتا ہے، فیملی میں جاتا ہے، تو اگر کسی کے خاندان میں ماں باپ میں یا بہن بھائیوں میں سے کسی کو بلڈ پریشر ہے یا کسی کو شوگر ہے یا کسی کو کولیسٹرول ٹرائیگلیسرائڈز کی بیماری ہے یا کسی کو موٹاپا ہے، اگرچہ وہ خود فی الحال اس کو بلڈ پریشر کی ڈائگنوزس نہیں ہوئی، اس کو شوگر کی بیماری کی ڈائگنوزس نہیں ہوئی، اس کی کولیسٹرول وغیرہ ٹھیک ہے، وہ بیسٹی اس کی نہیں ہے، لیکن اگر میٹابولک سنڈروم اس کی فیملی میں ہے تو بہت بڑے چانس ہوتا ہے کہ اس کے جگر پہ بھی چربی جمع ہونی شروع ہو جائے گی۔ ہمارے کلینکل پریکٹس میں بہت سے ایسے ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں جو کہ ان کا بی ایم آئی ہائی نہیں ہوتا، ان پہ کوئی وزن زیادہ نہیں ہوتا، وہ نارمل ویٹ ہوتے ہیں، یا کبھی کبھار وہ پتلے ہوتے، کمزور ہوتے ہیں، لیکن جب ہم ان کا الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں تو اس پہ فیٹی لیور ہوتا ہے، اور جب ہم اس کے ALT لیولز یا لیبارٹری کے ٹیسٹ کرتے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں۔ تو فیٹی لیور کی ایک بڑی وجہ جینیٹک بھی ہے یا جینیٹک پریڈسپوزیشن بھی ہے، اسپیشلی وہ لوگ جن کے فیملی میں میٹابولک سنڈروم کی بیماری ہے، جن کی فیملی میں بلڈ پریشر ہے یا جن کی فیملی میں شوگر ہے، جس کی فیملی میں کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسرائڈز کی بیماری ہے، تو ایسے لوگوں میں بھی چانس ہوتا ہے کہ ان کو فیٹی لیور ہو جائے، اور بعد میں اگر اس فیٹی لیور کا علاج نہ کیا جائے تو بعد میں جا کے ان کو بلڈ پریشر بھی لگ سکتا ہے، ان کو شوگر کی بیماری بھی شروع ہو سکتی ہے، ان کو کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسرائڈز کی بیماری بھی شروع ہو جاتی ہے، اور بعد میں ان کا وزن بھی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو فیٹی لیور کی جس طرح کہ میں نے کہا 3 بڑی وجوہات ہیں: جینیٹک پریڈسپوزیشن، ایٹنگ ہیبٹس اینڈ لائف سٹائل۔ اس کے علاوہ کچھ ایسی دوائیاں بھی ہیں، کچھ گولیاں بھی ہیں کہ جو اگر اس کا بہت زیادہ استعمال کیا جائے تو ان کو بھی فیٹی لیور ہو سکتا ہے، جس میں اسٹیرائڈز ہیں جو کہ عموماً استما یا دمے کی بیماریوں کو دی جاتے ہیں، جوڑوں کی بیماریوں کے لیے دی جاتے ہیں۔ آج کل تو اسٹیرائڈ کا استعمال کم ہو رہا ہے، لیکن آج سے 5-10 سال پہلے اسٹیرائڈ کا استعمال بہت زیادہ ہوتا تھا، تو اسٹیرائڈ سے بھی فیٹی لیور بن جاتا ہے۔ باقی جو کانٹراسیپٹیو پلز ہیں اس سے بھی فیٹی لیور بن سکتا ہے، اور بھی کچھ گولیاں ہیں کہ جس سے فیٹی لیور بن سکتا ہے، اسپیشلی جو ہارمونز ہیں، لیکن وہ عموماً کم ہوتے ہیں۔ زیادہ تر جو ہم نے دیکھا ہوا ہے وہ جینیٹک پریڈسپوزیشن، یعنی وہ لوگ جن کو فیملی میں میٹابولک سنڈروم ہے، یا جن کی ایٹنگ ہیبٹس ہیلدی نہیں ہے، جن کا لائف سٹائل ہیلدی نہیں ہے، تو یہ ایسی وجوہات ہیں کہ جن وجوہات کی وجہ سے فیٹی لیور بن جاتا ہے۔ اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔